इसके बाद मैं मोहतरम उमर दानी साहब से दरखास्त करता हूँ। मोहतरम उमर दानी साहब आइए। जो कुछ भी कहेंगे सोच समझ कर कहेंगे लोग, ऐसा न कह सकेंगे कहेंगे लोग। मालूम क्या था ऐसा भी आएगा एक दौर, मालूम क्या था ऐसा भी आएगा एक दौर। गोने हैं जितने उनको कदावर कहेंगे लोग, गोने हैं जितने उनको कदावर कहेंगे लोग। एक दिन जरूर आएगा वो दिन भी देखना, एक दिन जरूर आएगा वो दिन भी देखना। जर्रों को आफताब का हमसर कहेंगे लोग, जर्रों को आफताब का हमसर कहेंगे लोग। कुछ दिन और रही जो ये शहर की फजा, कुछ दिन और रही जो ये शहर की फजा। हर हादसे को मेरा मुकद्दर कहेंगे लोग, हर हादसे को मेरा मुकद्दर कहेंगे लोग। लाएगी रंग मेरी खामोशी भी देखना। और मैं दो जहां को तेरी याद में भुला बैठा, मैं दो जहां को तेरी याद में भुला बैठा। न दोस्ती से गिला है न दुश्मनी से मुझे, मैं दो जहां को तेरी याद में भुला बैठा। न दोस्ती से गिला है न दुश्मनी से मुझे। और अभी तो डाली है मैंने तरह नशेमन की, अभी तो डाली है मैंने तरह नशेमन की। और इंतजार है आफात का अभी से मुझे, अभी तो डाली है मैंने अभी तो डाली है मैंने तरह नशेमन की। और इंतजार है आफात का अभी से मुझे। और रहे तलब में ये मंजिल अजीब मंजिल है, रहे तलब में ये मंजिल अजीब मंजिल है कि दोस्तों ने भी देखा है दुश्मनी से। रहे तलब में ये मंजिल अजीब मंजिल है कि दोस्तों ने भी देखा है दुश्मनी से मुझे। और माल जिसका अलम हो नतीजा नाकामी, माल जिसका अलम हो नतीजा नाकामी। खुदा पनाह में रखे हर उस खुशी से मुझे, माल जिसका अलम हो नतीजा नाकामी। खुदा पनाह में रखे हर उस खुशी से मुझे। और अभी तो दूर है शब्बीर उनकी महफिल नाज, अभी तो दूर है शब्बीर उनकी महफिल नाज। जवाब होशो खिरत दे गए अभी से। न जाने कौन सी मंजिल पे लाके छोड़ दिया जुनून ने दे के सहारा तेरी गली से मुझे। अभी आपके सामने 26 अकबर आबादी अपनी गजल पेश फरमा रहे थे। अब मैं दरखास्त गुजार हूँ हमें उड़ा लो आप, जायका बदलने के लिए मैं हरफन साहब से दरखास्त गुजार हूँ। हरफन लखनवी क्या कहते हैं, वहाँ का बैठो। माइक के सामने रहे आप, करंट ये नहीं चाहते ये हाफिज साहब एक नज्म कही थी कौमी यजी के ऊपर, उसका एक पद ले कि दो मुर्ग लड़ रहे थे सड़क पर फुलात पर, दो मुर्ग लड़ रहे थे सड़क पर फुलात पर। माइल बजंग रोड पे कुत्तों को देख कर बकरी ये बोली तुम में भी है खसलत बशर, बकरी ये बोली तुम में भी है खसलत बशर। ताना सुना तो कहने लगे सारे जानवर मेगम पयामे हुस्न मकाली मकाली नजीब है। इंसान कह के राह में गाड़ी, इंसान कह के राह में गाड़ी। और सदा मुलाजा के इसी उम्मीद पर मैं टेलीविजन देख लेता हूँ, इसी उम्मीद पे मैं टेलीविजन देख लेता हूँ। इरशाद इरशाद अगर ये बार न दे में तो
یہ دعویٰ مقامی بھی کوئی منظر نظر ممکن ہے، مقامی بھی کوئی منظر نظر ممکن ہے آ جائے، ہماتن گوش ہو کر میں خبر نامہ بھی سنتا ہوں، ہماتن گوش ہو کر میں خبر نامہ بھی سنتا ہوں، خبر نامے میں ٹی وی کے خبر ممکن ہے آ جائے، خبر نامے میں ٹی وی کے خبر ممکن ہے آ جائے، اور یہ کہ آپ نے جھوٹی گواہی دی عدالت میں، آپ نے جھوٹی گواہی دی عدالت میں جناب، اس گواہی کا مگر مفہوم تو پکڑا گیا، اس گواہی کا مگر مفہوم تو پکڑا گیا، کس قدر ہے چاق و چوبند اپنا سرکاری نظام، بچ گیا ظالم مگر مظلوم تو پکڑا گیا، گیا ظالم مگر مظلوم تو پکڑا گیا، دال مہنگی تیل مہنگا سبزیاں مہنگی ہوئی، دال مہنگا تیل مہنگی، دال مہنگی تیل مہنگا سبزیاں ابھی آپ کے سامنے جناب حسن صاحب اپنے نمکین پکوان پیش فرما رہے تھے، اب میں جناب ضیاء الحق قاسمی سے درخواست کرا دوں، ضیاء الحق قاسمی کرتا ہوں۔ میں ایک وضاحت کر دوں، ابھی جوہر صاحب نے کہا کہ وہ غزل کہتے ہیں، تو ہم اسے اب غزل نہیں کہتے، اسے ہم نمکین غزل لیا ہے، تو قرآن کہتا ہے کہ وما ہوا بالحزل، یہ یاوہ گوئی ہے، تو اپنے کلام کو ہم یاوہ گوئی اگر کہیں گے تو بات بنتی نہیں، تو پہلے ایک چھوٹی سی غزل بات سے پوری 2-3 نمکینوں کے بعد اور آگے آ جائیے تھوڑا تھوڑا میں جو زندہ سے نکلتا ہوں تو گھر کھلتا ہے، میں جو زندہ سے نکلتا ہوں تو گھر کھلتا ہے، مدتوں بعد کہیں جا کے یہ در کھلتا ہے، مدتوں بعد کہیں جا کے یہ در کھلتا ہے، باہمی رنجشیں ہم سب کو کہاں لے آئیں، باہمی رنجشیں ہم سب کو کہاں لے آئیں، روز سڑکوں پہ کسی ایک کسر کھلتا ہے، باہمی رنجشیں ہم سب کو کہاں لے آئیں، روز سڑکوں پہ کسی ایک کسر کھلتا ہے، باہمی رنجشیں ہم سب کو کہاں لے آئیں، روز سڑکوں پہ کسی ایک کسر کھلتا ہے، کھوکھرا پار کی دیوار گرے گی کب تک، کھوکھرا پار کی دیوار گرے گی کب تک، کب تک دیکھیے یہ باب سفر کھلتا، کھوکھرا پار کی دیوار گرے گی کب تک، کھوکھرا پار کی دیوار گرے گی کب تک، سنانے کا مجھے چسکا نہیں، میں کبھی جاتا نہیں شعر و سخن کی بزم میں، جب تک اخبار میں اعلان پڑھ لیتا نہیں، میں کبھی جاتا نہیں شعر و سخن کی بزم میں، جب تک اخبار میں اعلان پڑھ لیتا نہیں۔ بس ایک آخری خطا جی کے حج ادا کرنے گیا تھا قوم کا لیڈر کوئی، سنگ باری کے لیے شیطان کی جانب گیا، ایک کنکر پھینکنے پر یہ ندا اس نے سنی، تم تو اپنے آدمی تھے، تم کو کیا ہوا؟ محترم ضیاء الحق قاسمی، اب میں درخواست کرتا ہوں جناب خالد عرفان، خالد عرفان۔ ابھی خالد عرفان صاحب مشہور شاعر صاحب، کبھی میری صدا پر آئی جی آئی جو کہتی تھی، کبھی میری صدا پر آئی جی آئی جو کہتی تھی،
अब उसकी हर अदा में है सियासी कार फरमाई। अब उसकी हर अदा में है सियासी कार फरमाई, मगर जब से अपोजिशन में शामिल हो गई है वो मैं बोलूं आओ जी आओ, वो बोले आई जे आई। सदा पर आई जी आई जो कहती थी, अब उसकी हर अदा में है सियासी कार फरमाई, मगर जब से अपोजिशन में शामिल हो गई है वो मैं बोलूं आओ जी आओ, वो बोले आई जे आई। वो खालिद वो हुक्मरान होते हैं, इलेक्शन जब भी अपने मुल्क में नजदीक होते हैं, न जाने क्यों वो मुस्लिम लीग में जाकर पलट आए। ये कैसी लीग है जिसमें से मुस्लिम लीग होते हैं। और इंशाअल्लाह इश्क अब ना मोतबर हो जाएगा, माशाअल्लाह इश्क करना गेंद बल्ला हो गया। माशाअल्लाह इश्क करना गेंद बल्ला हो गया, कह के 90 रोज का आया है 11 साल में। कह के 90 रोज का आया है 11 साल में, हुस्न भी अब हम मिजाजे माशाअल्लाह। इंशाअल्लाह इश्क अब ना मोतबर हो जाएगा, माशाअल्लाह इश्क करना गेंद बल्ला हो गया, कह के 90 रोज का आया है 11 साल में, हुस्न भी अब हम मिजाजे माशाअल्लाह। बिल शरीयत आगे आगे नहीं, सब सुना दें। मैं भी समझा करे ना आपको कि मैं बता रहा हूँ। अच्छा